और रिक्शा खराब हो गया था, रिक्शे वाले ने यहीं उतार दिया मुझे। यार इसका प्रॉब्लम क्या है सोनिया का? इधर दे मुझे मोबाइल। अम्मी, आसिफ अंकल की कॉल थी, वो कह रहे थे कि अब वो किसी की कॉल आ रही है, लगता है कि घर से किसी की कॉल आ रही होगी। कॉल रिसीव करने की गलती मत करना, निकल यहाँ से आज। नहीं अम्मी नहीं, अब्बू फोन नहीं उठा रहे। अजमीर क्या हुआ है बेटा, आज ओके? फोन कर रहे, फोन उठाओ, अब्बू ना हो। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी जी, मैं उम्मी आयशा बात कर रही हूँ, कहिए। सर पर बहुत गहरी चोटें आई हैं। सॉरी, उनके हॉस्पिटल आने से पहले इंतकाल हो चुका था। बेटा को संभालो। जैसे मेरा दम घुट रहा होता था। देखा, अरे इसीलिए कहती हूँ इतनी रात रात। हैरत है अम्मा जी, वो तो आज तक आपके कमरे में लग रहा था कि वो ठीक नहीं है। इस ड्रामे की जो 3 एपिसोड है वो बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक और दिल दहला देने वाली एपिसोड है नाज़रीन। इस एपिसोड में ऐसा रियलाइज़ होता है कि किसी अपने के साथ कहीं ऐसा हो जाए तो क्या उस वक़्त हम पर बीतेगी। आयशा पर भी कुछ ऐसी ही बीती है और उसकी माँ पर भी ऐसे ही बीती है, क्योंकि वो हँसते-खेलते अपने घर से आयशा के अब्बाजान निकले थे और अपने घर वालों को अलविदा कहकर निकले थे और यही सोचकर निकले थे कि वो जल्द अज़ जल्द वापस आ जाएँगे कि इतने में वो बात करते-करते जा रहे थे और यहाँ अजमेर अपनी लहर में जा रहा था और जाते इतनी तेजी से गाड़ी चला रहा था कि उसे बातों में समझ ही नहीं पड़ी और कब कैसे और किस तरह अजमेर की गाड़ी से आयशा के अब्बाजान का अचानक से एक्सीडेंट हो जाता है और यहाँ एक्सीडेंट हो जाने के बाद अजमेर जो है वो बहुत ही ज़्यादा घबरा जाता है। अजमेर जो है वो बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव लड़का होता है। अजमेर होता तो दुनिया की वो धुन में मगन होता है, लेकिन अजमेर का एहसास अंदर से जागता है क्योंकि उसकी दादी उसको हमेशा एक अच्छाई का सबक ज़रूर देती थी, लेकिन वही चीज़ जो है थी उसके अंदर रगों के अंदर कहीं न कहीं रच बस गई थी। इधर आयशा की तरफ कॉल आती है कि आपके अब्बाजान का हम इंतज़ार करें, अभी तक नहीं पहुँचे। तो जब ये सुनती है आयशा तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और साथ ही साथ वो अपनी माँ से भी कहती है कि अब्बाजान अभी तक नहीं पहुँचे। यहाँ आयशा अपने अब्बू के बारे में जब सोचती है तो उसको घबराहट होने लगती है और यहाँ इधर वाक़ई में उसके अब्बू एक बहुत बड़ी मुसीबत में होते हैं कि अजमेर की गाड़ी से उनका एक्सीडेंट हो चुका है और अजमेर अपने दोस्त से कहता भी है कि देखो कॉल आ रही है, मैं कॉल रिसीव करता हूँ, उसके घर वालों को इन्फॉर्म तो कर दूँ। तो उसका दोस्त जो होता है वो इतना बेहिस होता है कि वो उससे कहता है कि हम पर पुलिस केस बन जाएगा, ये रास्ते में ही मर जाएगा। हालांकि अभी भी उसके अब्बू में दम ज़रूर होता है और वो उस वक्त जिंदा होते हैं। अगर अजमेर उस वक्त इंसानियत का ज़रा सा दिखाता तो हो सकता था कि आयशा के अब्बू बच सकते थे। दोस्तों, इससे हमें बहुत ज़्यादा सबक मिलता है, क्यों कि ऐसा इंसान जब कभी आपकी गाड़ी से किसी का एक्सीडेंट हो जाए या कोई बाय चांस किसी भी हादसे में किसी आपकी वजह से कोई दुख जाए तो उसको हॉस्पिटलाइज ज़रूर कर देना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि वो बच जाए। जो इंसान आपके लिए कोई मायने नहीं रखता वो अपनी फैमिली के लिए सब कुछ होता है। यहाँ आयशा और उसकी माँ जो होते हैं उसके घर वाले सभी परेशान है कि आयशा के अब्बू कहाँ चले गए और यहाँ आयशा के अब्बू जो हैं जब देखते हैं कि उन्हें कोई नहीं ले जा रहा, वो भी भाग चुके हैं। जिन लड़कों की गाड़ी से एक्सीडेंट हुआ है तो वो कलमा पढ़ लेते हैं और वहीं पर दम तोड़ देते हैं। अजमेर यहाँ घर वापस आता है तो काफी ज्यादा घबराया हुआ था और लड़खड़ा जाता है। उसके लड़खड़ाने को देखकर, उसकी घबराहट को देखकर उसकी माँ उससे पूछती भी है कि उसे क्या हुआ है, लेकिन अजमेर उस वक्त ये कहकर चला जाता है अपने रूम की तरफ कि मैं ठीक हूँ। यहाँ आयशा और उसकी माँ परेशान है और अचानक से इस हॉस्पिटल से कॉल आ जाती है। हॉस्पिटल से कॉल आती है और उसे ये पता चल जाता है कि उनके अब्बाजान का एक्सीडेंट हो चुका है। उसी वक्त वो लोग अपने घर चचा जान के साथ जो है वो हॉस्पिटल जाती हैं, दोनों माँ बेटियाँ। और यहाँ चचा जान भी जो है
اس وقت بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں کہ ان کے بھائی کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہوتی ہے، لیکن خیر وہ اس وقت ان کو یہ نہیں پتا کہ ان کے بھائی جان جو ہے وہ تو اس جہان فانی سے کوچ کر چکے ہیں۔ عائشہ کو جیسے ہی اس بات کی انفارمیشن ہوتی ہے تو وہ جلدی سے اپنی ماں کے ساتھ جو ہے وہ ہاسپٹل بھاگتی ہے، کیونکہ عائشہ اپنے ابا جان سے بہت زیادہ محبت کرتی تھی۔ عائشہ کے لیے عائشہ کے ابا جان سب کچھ تھے، عائشہ اپنے ابا جان کی جان تھی، اور عائشہ کو اس کے ابا جان بہت زیادہ محبت بھی کرتے تھے، کیونکہ جب وہ سفر پر جانے لگے تو اپنی بیٹی سے مل کر جانے لگے تھے، اور یہاں ڈاکٹر جو ہے جب پہنچتے ہیں ہاسپٹل تو انہیں بتا دیتا ہے کہ عائشہ کے ابا جان جو ہے وہ اس جہان فانی سے کوچ کر چکے ہیں، اور عائشہ جب اپنے بابو کی شکل دیکھتی ہے مری ہوئی تو وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے، اور اس کی جو حالت ہوتی ہے وہ کافی زیادہ حساس ترین ہو چکی ہوتی ہے۔ عائشہ بہت زیادہ روتی ہے، اور جب ایسا سین نظر آتا ہے تو دوستوں اس سین نے بہت زیادہ دل دلایا ہے، جب عائشہ کے چچا جان جو ہیں وہ عائشہ کے ابو کے منہ سے جب چادر ہٹاتے ہیں تو جب عائشہ اپنے ابو کا چہرہ مرا ہوا دیکھتی ہے تو ایسا بہت زیادہ کڑا وقت ہوتا ہے۔ ایسے کئی انسانوں پہ کڑا وقت آیا ہوگا، میں کمنٹس میں صرف اتنا ضرور پوچھے جاؤں گی کہ کیا کسی پر کوئی ایسا وقت آیا جب اس کو یہ اچھے سے ریئلائز ہوگا، کیونکہ اس وقت جس ایسے انسان کی جو حالت ہوتی ہوگی وہ تو سوچنے کے برابر بھی نہیں ہوگی۔ اللہ کسی پر بھی ایسا وقت کبھی بھی نہ لائے۔ ادھر دوسری جانب ازمیر اتنا گھبرایا ہوا تھا، راتوں کو بھی اٹھ کر بیٹھ جاتا ہے، اور گھبراہٹ میں وہ دادی کے پاس چلا جاتا ہے آدھی رات کو، اور دادی اسے کہتی ہے کہ تم اتنی رات کو کہاں سے آ رہی ہو، اسی لیے میں منع کرتی ہوں راتوں کو دیر تک گھر سے باہر نہ نکلا کرو، تمہارے ساتھ کوئی ایسا ویسا مسئلہ نہ ہوگا، کیونکہ شیاطین ہوتے ہیں آدھی رات کو۔ یہاں ازمیر کی دادی کو جب کال آتی ہے کہ امجد فوت ہو چکا ہے تو ازمیر کی دادی بھی پریشان ہوتی ہے کہ ایسے اچانک کیسے مر سکتا ہے۔ خیر جب وہ ازمیر کے بابا جان کے ساتھ جانے لگتے ہیں تو ازمیر کے ڈیڈ کہتے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ نہیں جا سکتا، آپ فی الحال ازمیر کے ساتھ جائیں، میں پھر آتا ہوں، تدفین کے لیے پہنچ جاؤں گا۔ جیسے ہی وہ دادی جان کے ساتھ جاتا ہے اور میت والے گھر پہنچتا ہے کہ دیکھتا کیا ہے کہ میت میں وہی انسان ہے جس کی گاڑی سے ازمیر کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا، اور وہ مر چکا، کیونکہ ازمیر ابھی کچھ ہی ٹائم پہلے سوچ ہی رہا تھا کہ کیا وہ زندہ بھی ہوگا کہ نہیں۔ ازمیر اس قدر گھبرایا ہوا تھا کہ ازمیر کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی، اور اسی وقت وہ وہاں سے بھاگنے کی کرے گا، لیکن اس ڈرامے کے اس سین نے ہمیں کافی زیادہ حیران کن اور پریشان کر رکھ دیا، اور اس سے دل دہل چکا ہے۔ آنے والی ایپیسوڈ جو ہے مزید انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، کیونکہ اس میں اب عائشہ اور اس کی ماں جو ہے بہت سی آزمائشوں کا سامنا کرنے والی ہے۔ یہی سب کچھ جاننے کے لیے جڑے رہیے انایا ریویو کے ساتھ۔ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا۔